अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम प्ले ग्रुप का पहला कदम का उर्दू का कायदा पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं हरूफ तहजी। इससे पहले हमने सीखा था बे का ख़ानदान। आज हम करेंगे एक नया हरफ, लेकिन आपको पता है ना कि उससे पहले हम क्या करते हैं। उससे पहले हम सुनते हैं एक कहानी। अब हम पढ़ेंगे एक कहानी और जानेंगे उस नए हर्फ के बारे में और मिलेंगे उसके नए नए दोस्तों से भी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये है कहानी जवेरिया और जावेद की। एक दिन जवेरिया अपने भाई जावेद के साथ झूले झूल रही थी। जावेद भी झूले के मज़े ले रहा था। जवेरिया और जावेद प्यारी सी घास पर बैठे तो दोनों ने आसमान पर जहाज देखा। जवेरिया ने अपने भाई को बताया कि जहाज एक मुल्क से दूसरे मुल्क चंद घंटों में पहुंचा देता है। जावेद ये सुनकर बहुत खुश हुआ। अपने दोस्तों, अब खोलिए अपनी किताब और देखिए कि आपकी किताब का सफ़ा कितना रंगीन है। तो प्यारे बच्चों, इसमें ये नन्हे मुन्ने दो बच्चे हैं ना, इनके नाम क्या थे? जैसा कि मैंने आपको बताया, जवेरिया और जावेद। और ये देखिए जावेद किसकी तरफ इशारा कर रहा है? जहाज की तरफ। तो प्यारे बच्चों, वैसे तो आपने कहानी में बहुत से नए अल्फाज सीखे, लेकिन गौर किया कि बहुत से अल्फाजों की इब्तदाई आवाज़ एक जैसी है। जैसा कि बच्चों के क्या नाम थे? जवेरिया, जावेद। और आसमान के ऊपर क्या है? जहाज। तो प्यारे बच्चों, इनकी इब्तदाई आवाज़ क्या है? ज ज ज जवेरिया, ज जावेद, ज जहाज। और नीचे देखिए कि किसकी तस्वीर है? ज जहाज, ज जग, ज जलेबी। इन सब की इब्तदाई आवाज़ क्या है? ज ज। शाबाश। तो अब हम देखेंगे कि ये ज दिखता कैसे है और इसकी आवाज़ क्या होती है। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये देखिए अपनी स्क्रीन पर, ये क्या है? इसे कहते हैं जीम। जीम। और इसके अंदर एक नुक्ता होता है और इसकी आवाज़ क्या है? ज ज। जीम ज, जीम ज। शाबाश प्यारे बच्चों। और कहानी में आपने कौन कौन से अल्फाज जीम ज से सीखे? ज जवेरिया, ज जावेद, ज जहाज। शाबाश प्यारे बच्चों। अब खोलेंगे अपना कायदा और मैं आपको जीम ज लिखना सिखाऊंगी। तो चलें शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, इससे पहले मैंने आपको आपकी किताब के सफ़े पे दिखाया कि कहानी में क्या क्या था और कौन कौन से नए अल्फाज थे। अब दोबारा से अपनी किताब खोलिए और ये देखिए, ये क्या लिखा हुआ है बड़ा सा। अभी मैंने आपको दिखाया ना, जीम ज। और ये अपनी कहानी का सफ़ा देखिए, इसमें कौन कौन से हमने अल्फाज सीखे? ज जहाज, ज जग। और ये देखिए, ये गोल गोल सा क्या है? ये है जलेबी। जलेबी बहुत मीठी मीठी होती है। ज जलेबी। तो प्यारे बच्चों, अब देखिए अगला सफ़ा। अब मैं आपको लिखना सिखाती हूँ कि जीम जा को लिखते कैसे हैं। ये देखिए हरे रंग का एक बड़ा सा जीम जा लिखा हुआ है ना। और अपने बाएं जानिब देखिए एक छोटा सा नुक्ता है। छोटी सी एक तिरछी लाइन लगाएं, सीधी लेटी लाइन लगाकर नीचे मोटा पेट बना दें। तो क्या बना? जीम। और इसके पेट के अंदर होता है एक नुक्ता। अब आप उंगली की मदद से इस पे लिखेंगे। अपनी उंगली नुक्ते पे रखिए और शुरू करें। छोटी सी तिरछी लाइन लगाएं, सीधी लाइन लगा के नीचे एक मोटा सा पेट बना दें और एक नुक्ता लगा दें। तो क्या बना? जीम ज, जीम ज। अब ये देखिए, ये तस्वीर किसकी है? हमने कहानी में भी तो पढ़ा था ना, जग की।
اس میں آپ نیلا رنگ بھریے۔ اب اپنی پینسل پکڑیے اور جیم جا کو ان نقطوں پہ لکھنا شروع کیجیے۔ چھوٹی سی ترچھی لائن لگائیں، سیدھی لیٹی لائن لگا کے نیچے موٹا پیڑ بنا دیں اور ایک نقطہ لگا دیں تو کیا بنا؟ جیم جا۔ اور اب اسی طرح ہی آپ نے نیچے بھی نقطوں پہ پینسل پھیر کے جیم جا لکھنا ہے۔ اب آپ کو لکھنا آ گیا نا؟ تو پیارے بچوں، آج آپ نے کہانی کے ذریعے کون سا نیا حرف سیکھا؟ شاباش، جیم جا۔ ہم نے کہانی میں جیم جا سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سیکھے، ان کی ادائیگی سیکھی، جیم جا کو لکھنا بھی سیکھا۔ امید ہے آپ کو مزہ آیا ہوگا۔ اب ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اساتذہ کرام، آج بچوں نے کہانی کے ذریعے ایک نیا حرف سیکھا، جیم جا۔ ہم نے بچوں کو اس کا تعارف کروایا، کہانی کے ذریعے بچوں نے نئے نئے الفاظ سیکھے، جیم کی ادائیگی سیکھی، اس کو لکھنا سیکھ لیا۔ آپ بھی کمرہ جماعت میں مختلف سرگرمیوں کے ذریعے اس حرف کا تعارف کروائیے۔ اس کے علاوہ اسٹیم ایجوکیشن کے ذریعے آپ مختلف سرگرمیاں کروا سکتے ہیں۔ تو جانتے ہیں کہ وہ سرگرمیاں کیا کیا ہیں۔ سائنسدان میں سب سے پہلے بچوں سے کہیں کہ کاغذ سے جہاز بنائیں، اس کو ہوا میں اڑائیں اور مشاہدہ کریں کہ کس کا جہاز دور گرتا ہے۔ جدت دان میں QR کوڈ کو اسکین کریں اور جیم والے الفاظ کی پہچان کروائیں۔ تعمیر دان میں کاغذ سے جہاز بنانے میں بچوں کی رہنمائی کریں۔ رنگ دان میں بچے اپنی انگلی اور نیلے رنگ کی مدد سے اگلے صفحے پر دیے گئے جگ کے خاکے میں پانی کی مقدار واضح کریں۔ ریاضی دان میں بچوں سے کہیں اپنے جسم کے وہ حصے گنیں جو دو ہیں، جیسا کہ ہاتھ، پاؤں اور آنکھیں وغیرہ۔ تو پیارے بچوں، آج آپ کو مزہ آیا نا؟ ہم نے نئی کہانی پڑھی اور جیم جا کا آپ کو تعارف کروایا اور نئے نئے اپنے الفاظ بھی سیکھے اور اس کو لکھنا بھی سیکھ لیا، اور کتنی اچھی اچھی سرگرمیاں بھی ہم نے کی۔ امید ہے آپ کو مزہ آیا ہوگا۔ اب آپ نے اس کی دہرائی روز کرنی ہے اور ویڈیوز بھی دیکھنی ہے۔ اب ہم ملیں گے اگلی دفعہ نئے سبق کے ساتھ اور نئے حرف کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ محترم والدین، آج ہم نے بچوں کو حروف تہجی کا نیا حرف جیم جا کا تعارف کروایا، کہانی کے ذریعے اس کے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سکھائے، جیم جا کی ادائیگی اور اس کو لکھنا بھی سکھا دیا۔ اس کے علاوہ ہم نے مختلف سرگرمیاں بھی کروائیں۔ جب بچہ گھر آئے تو اس کی ڈائری باقاعدگی سے چیک کرے اور اساتذہ کرام کی ہدایات کے مطابق بچوں کو ہوم ورک کروائیے۔ اس کے علاوہ QR کوڈ کو اسکین کریں اور جیم جا کے متعلقہ ویڈیوز بچوں کو ضرور دکھائیں۔ بچوں کو باقاعدگی سے ہوم ورک کروانے کے ساتھ ساتھ نئے نئے الفاظ کی دہرائی بھی کروائیے۔